अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाह। मैं जैकम खान एक बार फिर आप सभी स्टूडेंट्स का आपके अपने गिल्स मेंटर ई लर्निंग प्लेटफॉर्म पर हार्दिक अभिनंदन करता हूं। देखिए, पिछली क्लास में हमने पढ़ा था अनसीन पैसेज के बारे में, कॉम्प्रिहेंशन अनसीन पैसेज जो आपके टॉपिक में है, और इस क्लास में हम पढ़ेंगे वाहिद जमा के बारे में, यानी चेंज ऑफ द नंबर चेंजिंग क्या होती है, सिंगुलर, प्लूरल, एक वचन से बहुवचन, उर्दू में इसको कहते हैं वाहिद से जमा। देखिए, सीधा सा फॉर्मूला है। क्लास शुरू करने से पहले आपको बता दूं, ये बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा आपके लिए। इससे कम 8 से 10 सवालात आपके इस टॉपिक से रिलेटेड ज़रूर आएंगे, और उनको करने के लिए हम किस तरह उनको सॉल्व करें, किस तरह आप उनमें बेटर नंबर ला सकते हैं, उसका सीधा सा फॉर्मूला ये है। देखिए, सबसे पहले आपको ये जानना ज़रूरी है कि जो वाहिद जमा होती है वो इसमें आम की होती है, ना कि इसमें ख़ास की। चूँकि इसमें जामिद की दो किस्में होती हैं, इसमें आम, इसमें ख़ास। इसमें आम या तो वाहिद होगा या जमा, इसी को इसमें तादाद कहते हैं। वाहिद जमा को उर्दू में कहते हैं इसमें तादाद। अब वाहिद क्या होता है, वो इसम जिससे कोई एक शख्स, एक चीज़ या एक जगह का इल्म हो उसे वाहिद कहते हैं। जैसे किताब, ख़त, ठीक है, कलम है, पेन है, औरत, मर्द, यानी एक वचन। और जमा क्या होता है कि वो लफ्ज़ या कलिमा जिससे दो या दो से ज़्यादा अफराद या अशिया का इल्म हो उसे जमा कहते हैं। अब देखिए, जमा मतलब बहुवचन, दो या दो से ज़्यादा। चूँकि दो का कोई उर्दू में तसव्वुर नहीं होता, जिस तरह संस्कृत में होता है एक वचन, द्विवचन, बहुवचन। इसी तरह देखिए, वाहिद, तस्निया, जमा, या अरबी में होता है तस्निया, इसको संस्कृत में कहते हैं द्विवचन, लेकिन उर्दू में डायरेक्ट होता है वाहिद के बाद जमा। जिस तरह इंग्लिश में सिंगुलर के बाद प्लूरल होता है, हिंदी में एक वचन के बाद बहुवचन होता है, इसी तरह उर्दू में दो हैं, एक वचन, बहुवचन, यानी वाहिद और जमा। अब देखिए, फिर जमा की 4 किस्में होती हैं। एक तो जमुल जमा है, एक जमा मुकस्सर है, एक जमा सालिम है, और एक इसमें जमा है। जमा मुकस्सर कहते हैं अरबी अल्फाज की जमा, जैसे कलम से अकलाम, ये हमने आपको पूरी डिटेल क्लास में बताएंगे इसकी। जमा सालिम कहते हैं कि वो जमा के जो लफ्ज़ के आखिर में अलिफ नून गुन्ना, वाव नून गुन्ना या या नून गुन्ना लगाकर बनाई जाती है, या आखिर में या मजहूल भी लगा देते हैं, जैसे बंदा से बंदे, ठीक है, गंदा से गंदे, डब्बा से डब्बे, इस तरह बकरा से बकरे हैं, इस तरह बना दी जाती है। लेकिन शर्त यह है कि वो मुज़क्कर लफ्ज़ हो जिसके आखिर में या मजहूल लगाते हैं। उसके बाद होती है इसमें जमा। इसमें जमा कहते हैं वो जमा जो लफ्ज़न तो वाहिद हो लेकिन मानन बहुत सारे अफराद का मजमुआ हो, उसे इसमें जमा कहते हैं। देखिए, इसमें जमा का जो इस्तेमाल होता है, उसका जो हम प्रयोग करते हैं वो वाहिद के अंदाज में करते हैं, यानी क्रिया वगैरह, क्रिया की जो फॉर्म होती हैं वो सब क्या वाहिद आती हैं। लेकिन मानवी एतबार से, यानी अर्थ के हिसाब से, उसके अंदर बहुत सारे अफराद का मजमुआ छुपा हुआ होता है, इसलिए उसे इसमें जमा कहते हैं। इसको भी हम आपको बता देंगे। एक है जमुल जमा। जमुल जमा कहते हैं कि अरबी और फारसी के ऐसे बेशतर अल्फाज हैं जो उर्दू के अंदर इस्तेमाल किए जाते हैं, उनकी वाहिद के बाद जमा आती है, और जमा के बाद जो एक और जमा है उसे कहते हैं जमुल जमा। तो आइए हम देखते हैं वो क्या है। उन तमाम के मुतालिक हमने आपको इस क्लास के अंदर एक्सप्लेन के साथ दिया है, और इसी तरह हम आपको पढ़ाते रहेंगे। स्टार्ट करते हैं। तादाद देखिए, तादाद क्या होती है। इसमें आम या तो वाहिद होगा या जमा, इसी को तादाद कहते हैं। इसमें तादाद की 2 किस्में होती हैं, एक तो वाहिद और दूसरा जमा। यानी जो नंबर होते हैं, चेंज द नंबर, वो 2 तरह के होते हैं, या तो सिंगुलर या प्लूरल। सिंगुलर कहते हैं वाहिद को और जमा कहते हैं प्लूरल को। अब देखिए, इसमें आम की ही वाहिद जमा होती है, इसमें ख़ास की वाहिद जमा नहीं होती। वाहिद क्या होता है, वो इसम जिससे कोई एक शख्स या एक चीज़ मुराद हो उसे इसमें वाहिद कहते हैं। मिसाल के तौर पर आपके सामने देखिए यहाँ पर ख़त, किताब, कलम, मदरसा, लड़का, औरत, पेन वगैरह। अब देखिए, ख़त मतलब इससे मुराद है कि एक ख़त एक वचन है, किताब ये भी एक वचन है, कलम ये भी एक वचन है, मदरसा ये भी एक वचन है, और लड़का, औरत, पेन वगैरह ये भी सब एक वचन है। यानी इनसे एक शख्स, एक चीज़ या एक जगह का इल्म हो रहा है, उसे एक वचन कहते हैं। नंबर 2 पर है जमा। 2 या 2 से ज़्यादा अफराद या चीज़ों के मजमुआ को जमा कहते हैं। यानी जिनसे 2 या 2 से ज़्यादा चीज़ों का मजमुआ हो, मालूम हो, या 2 या 2 से ज़्यादा चीज़ों का इल्म हो, उसे जमा कहते हैं। चूँकि 2 के लिए वैसे तस्निया आता है द्विवचन, लेकिन उर्दू के अंदर द्विवचन या तस्निया का कोई सरोकार नहीं है, इसलिए वाहिद के बाद डायरेक्ट का जमा होता है।
जैसे देखिए ख़त की जमा आती है खतूत यानी बहुत सारे ख़त, कलम की जमा आती है अक़लाम यानी बहुत सारे पेन, बहुत सारी कलमें। इसी तरह मदरसा की जमा आती है मदारिस, लड़का इसकी लड़कों, पेन की पेनों और किताब की कुतुब। उसके बाद देखिए वाहिद की तो कोई किस्में नहीं होती, वाहिद तो सिर्फ वाहिद ही होता है, एक ही होता है। लेकिन जो जमा है, इस जमा की 4 किस्में होती हैं। एक तो जमा मुकस्सर, नंबर 2 जमा सालिम, नंबर 3 इसमें जमा, नंबर 4 जमुल जमा। पहले हम देखते हैं जमा मुकस्सर क्या होता है। तो देखिए जमा मुकस्सर ये बहुत इम्पोर्टेंट है, और अक्सर जब जमा पूछी जाए तो उनमें जमा मुकस्सर का ही एतबार किया जाता है, यानी जमाओं में। तो देखिए जमा मुकस्सर उस जमा को कहते हैं जिसमें वाहिद से जमा बनाते वक्त वाहिद इस्म के हरूफ की सूरत या तरतीब बदल जाती है, या वाहिद के बाज़ हरूफ हज़्फ़ हो जाते हैं। इसके ज़िम्न में अरबी अल्फाज आते हैं। इस जमा को अहले लुग़त ने जमा निदाई का नाम भी दिया है, यानी जो जमा मुकस्सर होती है इसको जमा निदाई का नाम से भी जाना जाता है। लेकिन इसमें देखिए अरबी के ही हमेशा अल्फाज होते हैं, उर्दू के या हिंदी वगैरह वगैरह के जो अल्फाज होते हैं वो जमा मुकस्सर में शामिल नहीं होते। जैसे कलम, किताब, मखदूम, शजर, आलिम, ताजिर, ये सब के अरबी के अल्फाज हैं। जैसे कलम इसकी जमा है सामने इसके अक़लाम, किताब की कुतुब, मखदूम की मखादीम। इसी तरह दूसरी तरफ देखिए जैसे वाहिद जमा, वाहिद शजर इसकी जमाती अशजार मतलब दरख्त, आलिम इसकी जमाती उलमा, ताजिर इसकी जमाती तुज्जार। उसके बाद होती है जमा सालिम। देखिए जमा सालिम वो बहुत ही सिंपल है। जमा सालिम क्या होती है? देखिए वाहिद से जमा बनाते वक्त इस बात का ख्याल रखा जाता है कि अगर वाहिद अस्मा के हरूफ में किसी भी किस्म की कोई तब्दीली ना हुई हो तो इस सूरत में उनके आखिर में कुछ हरूफ का इजाफ़ा करके इन वाहिद अल्फाज की जमा बनाई जाती है। इसे जमा सालिम कहते हैं। यानी अल्फाज जो होते हैं उनके आखिर में कुछ हरूफ को लगाते हैं, जैसे वाव और नून गुन्ना को लगा दिया, या और नून गुन्ना को लगा दिया, या अलिफ और नून गुन्ना को लगा दिया। इस तरह ये कुछ अल्फाज या कुछ हरूफ लगाए जाते हैं जिनसे जमा सालिम बन जाती है। ये देखिए आप नीले कलर में, इस जमा को अहले लुग़त ने जमा गैर निदाई का नाम भी दिया है। इस जमा सालिम को बनाने की मंदरदा दैल सूरतें कायदे हैं। वो क्या हैं? 1 2 3 करके हमने कुछ कायदे जो इम्पोर्टेंट आपके वक्फ बोर्ड एग्ज़ाम के लिहाज से हैं वो हमने आपके लिए यहाँ पर दिए हैं। नंबर 1 देखिए, जैसे वाहिद अल्फाज के आखिर में वाव नून गुन्ना या नून गुन्ना लगाकर बनाई जाती है, मतलब जमा बनाई जाती है। जैसे कलम से कलमों या कलमें, जैसे मेरे पास बहुत सारी कलमें हैं, या आपने बहुत सारी कलमों को तोड़ दिया। या अगर हम इसको कलम की जमा अक़लाम आती है तो वो जमा मुकस्सर है, लेकिन कलमों या कलमें आती है तो ये जमा सालिम है। इसी तरह जिस्म वाहिद इसकी जमा वैसे जमा मुकस्सर आती है अजसाम, चूँकि जिस्म अरबी अल्फाज है, लेकिन इसकी जमा सालिम बनती है जिस्मों या जिस्में। इसी तरह किताब इसकी जमा बनती है कुतुब, चूँकि किताब अरबी अल्फाज हैं, लेकिन जमा सालिम आती है किताबों या किताबें। जैसे मेरी किताबें बहुत हैं, या मैंने बहुत सारी किताबों को पढ़ा है, किताबों, तो ये क्या है? जमा सालिम है। इसी तरह हर्फ इसकी जमा आती है हरूफ, यानी जो जमा मुकस्सर होती है, लेकिन इसकी जमा सालिम आती है हरफों या हरफें। नंबर 2 पर, ये 3 मिसप्रिंट हो गया। नंबर 2 पर जिन वाहिद मुज़क्कर अल्फाज के आखिर में अलिफ या हा हो तो वो जमा में या मजहूल से बदल जाते हैं। यानी वाहिद अल्फाज हो, वाहिद हो और वो मुज़क्कर हो, और उस मुज़क्कर के आखिर में अलिफ हो या हा हो, तो उसको जमा बनाने का सीधा सा कायदा है कि उसके आखिर में या मजहूल लगा दो। जैसे लड़का से लड़के। इसी तरह आगे देखिए डब्बा से डब्बे, या बंदा से बंदे, गंदा से गंधे। ठीक है, तो इस तरह या मजहूल लगा देंगे। आगे लिख रहा है ना रेड कलर में, क़िस अला हाज़ा इल आखिर, मतलब ये होता है कि आखिर तक यही सूरत है, यही कायदा है कि जिस भी लफ्ज़ के आखिर में अलिफ हो तो वहाँ या मजहूल लगा देंगे, बहर सूरत के वो मुज़क्कर हो। आगे देखिए जो नंबर है, जिन वाहिद मुअन्नस अल्फाज के आखिर में या मारूफ हो, ये क्या हो? या मारूफ हो तो उनकी जमा अलिफ नून गुन्ना लगाकर बनाई जाती है। जैसे देखिए लड़की से लड़कियाँ, बकरी से बकरियाँ, और आगे भी हैं इसमें, जैसे कुर्सी से कुर्सियाँ, मकड़ी से मकड़ियाँ, और भी जैसे आपको पता है जैसे लोमड़ी से लोमड़ियाँ,
ठीक है। तो ऐसे शेरनी से शेरनियाँ, वैसे शेर मुज़क्कर इसकी मुअन्नस आती है शेरनी, लेकिन बहुत सारी शेरनियाँ, तो इस तरह इनकी जमा बनाई जाती है। आगे देखिए नंबर 5 पर, धातों की जमा इस्तेमाल नहीं होती। जो धात जो होती हैं यानी धातुवाचक जो संज्ञा होती है उसकी कभी जमा नहीं होती, उसका कभी क्या है बहुवचन नहीं आता। जैसे सोना, चांदी, पीतल, लोहा, एल्युमिनियम, तांबा, टंगस्टन और बहुत सारे जितने भी धात हैं उन सभी धातों की क्या है जमा इस्तेमाल नहीं होती। ये सिर्फ वाहिद के अंदाज में ही इस्तेमाल होते हैं। हाँ, मानन जमा ज़रूर होते हैं। आगे देखिए नंबर 6 पर, रिश्तेदारी के नामों को वाहिद जमा दोनों तरह से बोला जाता है। यानी जो रिश्तेदारी के जो नाम होते हैं, रिश्ते नाते आपसे ताल्लुक़ होते हैं, रिलेटिव्स के जो नाम होते हैं, उनको वाहिद जमा यानी सिंगुलर प्लूरल उनको दोनों तरह से हम बोल सकते हैं। जैसे दादा, दादी, नाना, नानी, ठीक है। इसी तरह चचा, चाची या चाचा, चाची, जो भी है रिश्तेदारी के नाम, भाई बहन वगैरह, इनको हम वाहिद जमा दोनों तरह से इस्तेमाल कर सकते हैं। क्वेश्चन नंबर आगे देखिए 8वां, फ़ारसी के बेशतर अल्फाज, यानी कुछ फ़ारसी के अल्फाज भी उर्दू में पूछ लिए जाते हैं। चूँकि उर्दू के अंदर फ़ारसी और अरबी के बहुत सारे अल्फाज हैं तो उनकी भी आप देख लीजिए। फ़ारसी के बेशतर अल्फाज जिनके आखिर में हा या हाय लगाने से वाहिद से जमा बनाई जाती है। जैसे सद, सद से सदहा, दरख्त, दरख्त से क्या दरख्तहा, गुल से गुलहा वगैरह वगैरह। आगे देखिए इसी तरह नीचे की लाइन में 8वें पर, जुमला से जुमला हाय, गंज से गंज हाय, जैसे गंज हाय गिरा नुमाया, रशीद अहमद सिद्दीकी साहब की ये किताब है। नंबर 3 पर है इसमें जमा। ये बहुत ही सिंपल है। देखिए इसमें जमा और जमा इनमें बहुत फ़र्क होता है, वो आपको नीचे बता देंगे। पहले आप इसमें जमा देख लीजिए। इसमें जमा उन अल्फाज को कहा जाता है जो बज़ाहिर यानी लफ्ज़ के एतबार से तो वाहिद मालूम हों, यानी जो लफ्ज़न देखने में तो क्या है वाहिद हों, एक वचन हों, लेकिन उनका अर्थ क्या है बहुवचन के तौर पर हो, यानी उनमें बहुत सारे क्या है मानों का इस्तेमाल हो और उनका इस्तेमाल भी वाहिद के तरीके पर होता है, मगर हकीकत में वो यानी बाएतबार माना यानी माना के एतबार से जमा होते हैं और वो अपने माना व मफ़हूम के एतबार से अपने अंदर एक बड़ी तादाद और गिरोह का माना रखते हैं। इन्हें इसमें जमा कहते हैं। जिसे देखिए जमात, लश्कर, भीड़, कौम, महफिल, बज़्म, समाज, इज़्दिहाम, झुंड, फ़ौज, पंचायत, अंबार, टीम, टोली, पार्टी, बख्चा, पलटन, जमीयत, दर्जन, खिलकत, डार, ढेर, कारवा, फ़रीक़, काफ़िला, सोसाइटी, कंपनी, गुच्छा, मजमा, हुजूम वग़ैरह। ये बहुत सारे अल्फाज हैं, ये क्या है इसमें जमा हैं। आपसे पूछे कि जमात मंददा देल में क्या है, वाहिद है, जमा है, इसमें जमा है या जमुअल जमा है, तो आप देखिए इसको इसमें जमा करेंगे। देखिए जमात ये लफ्ज़ के एतबार से तो वाहिद है लेकिन माना के एतबार से जमा है, इसलिए कि जमात एक आदमी को नहीं कहते बल्कि जमात बहुत सारे लोगों का जो लश्कर होता है या बहुत सारे लोगों का एक ग्रोह होता है उसको जमात कहते हैं। इसी तरह जो लफ्ज़ ग्रोह है वो भी क्या है इसमें जमा है और इनमें हर एक लफ्ज़ ऐसा है कि जो दिखने में तो क्या है एक मालूम हो रहा है, उससे एक शख्स मालूम हो रहा है, हालांकि ऐसा नहीं है। इसी तरह जैसे देख लीजिए सोसाइटी, कंपनी। अब कंपनी एक आदमी को नहीं कहते बल्कि जो बहुत सारे लोगों का एक मजमुआ होता है जिसमें वो काम करते हैं उसे कंपनी कहते हैं। आगे देखिए ग्रीन कलर में जमा और इसमें जमा के माबेन तफाउत, मतलब ये होता है कि जमा और इसमें जमा के दरमियान क्या फ़र्क है वो देख लीजिए। जमा और इसमें जमा के दरमियान फ़र्क ये है कि जमा का वाहिद आता है मगर इसमें जमा का वाहिद नहीं आता। जमा का क्या आता है वाहिद आता है, लेकिन जो इसमें जमा होती है उस इसमें जमा का वाहिद नहीं आता। हाँ, इसमें जमा की जमा आ सकती है और इसमें जमा के साथ फ़ैल का सीगा भी वाहिद ही इस्तेमाल होता है। जो फ़ैल का सीगा यानी जो फ़ैल की क्रिया होती है या हम कह सकते हैं वर्ब होती है, हेल्पिंग वर्ब वगैरह जो भी उसकी क्रिया है वो हमेशा क्या सिंगुलर प्रयुक्त होती है। मिसाल के तौर पर देखिए जमात चली गई। अब देखिए जमात चली गई, कौम बर्बाद हो गई, लश्कर भाग गया। हालांकि लश्कर बहुत सारे शख्सों का मजमुआ है लेकिन वाहिद के तौर पर ही इस्तेमाल करते हैं। फ़ौज ने जंग फ़तह कर ली, महफिल का इख्तितामी प्रोग्राम ख़त्म हो गया। अब देखिए इनमें फ़ौज जिसकी जमा भी आती है अफवाज, महफिल की महफिल या मजलिस की क्या है मजालिस,
تو ایسے بہت سارے الفاظ جن کی جمع تو آتی ہے لیکن پھر بھی وہ کیا ہے اس میں جمع ہوتے ہیں اور ان کا واحد نہیں آتا۔ اس کے بعد نمبر 4 پر ہے، یہ امپورٹنٹ ہے، جمع الجمع۔ جمع الجمع کہتے ہیں اردو میں کچھ ایسے الفاظ بھی ہیں جن کی جمع کے بعد ایک اور جمع آتی ہے، اسے جمع الجمع کہتے ہیں۔ اس قسم کے الفاظ عموماً عربی کے ہوتے ہیں لیکن فارسی کے بھی بیشتر اس طرح کے الفاظ ہیں جن کی جمع الجمع آتی ہے۔ یعنی دیکھیں واحد کے بعد جمع آتی ہے، مطلب ایک وچن کے بعد بہووچن آتا ہے، لیکن بہووچن کا بھی بہووچن ہو اسے اردو میں کہتے ہیں جمع الجمع۔ یہ بہت امپورٹنٹ ہوتے ہیں اور ان سے سوالات پوچھے جاتے ہیں۔ جیسے دیکھیے آپ کے سامنے ہے ریڈ میں واحد، یہ نیلے کلر میں کیا ہے جمع، اور گرین کلر میں جمع الجمع ایک ہی لفظ کی، جیسے خبر، اخبار، اخبارات، رقم، رقوم، رقومات، یعنی رقم واحد، رقوم جمع، رقومات جمع الجمع، جوہر واحد، جواہر جمع، جواہرات جمع الجمع، رکن واحد، ارکان جمع، اراکین جمع الجمع، لازم واحد، لوازم جمع، لوازمات جمع الجمع، اسم واحد، اسما جمع، اسامی جمع الجمع۔ اسی طرح اکبر واحد، اکابر جمع، اکابرین جمع الجمع۔ اسی طرح لقب واحد، القاب جمع، القابات جمع الجمع۔ اسی طرح عارضہ واحد، عوارض جمع، عوارضات جمع الجمع۔ اسی طرح حادثہ واحد، حوادث جمع، حوادثات جمع الجمع۔ اسی طرح کلب واحد، کلاب جمع، اکالیب جمع الجمع۔ دیکھیے کلب واحد یہ چھوٹے کاف سے، اس کا مطلب ہوتا ہے کتا۔ اس کے بعد فتح واحد، فتوح جمع، فتوحات جمع الجمع۔ اس کے بعد دوا واحد، ادویہ جمع، ادویات جمع الجمع۔ اس کے بعد دیکھیے رسم واحد، رسوم جمع، رسومات جمع الجمع۔ اس کے بعد دیکھیے عجیب واحد، عجائب جمع، عجائبات جمع الجمع۔ اسی طرح وجہ واحد، وجوہ جمع، وجوہات جمع الجمع۔ اسی طرح آگے ہے امر واحد، امور جمع، امورات جمع الجمع۔ تو یہ ہوتے ہیں واحد سے جمع، اور پھر جمع کی بھی جمع آئے اسے کہتے ہیں جمع الجمع۔ اس کے بعد آپ کے پیپرز کے لحاظ سے دیکھیے جو واحد اور جمع تھی وہ ہم نے آپ کو بتا دی ہے، لیکن پھر موسٹ امپورٹنٹ جو جمع ہوتی ہیں جو آپ سے پوچھ لی جاتی ہیں واحد جمع پیپروں میں، ان پیپروں کے لحاظ سے آپ کے لیے ہم نے کچھ خاص طور سے سینکڑوں جمعیں استعمال جو ہوتی ہیں اور خاص طور سے پیپروں میں جو آتی ہیں ان کا ہم نے مجموعہ آپ کے لیے منتخب کیا ہے۔ جیسے دیکھیے یہ دونوں طرف ہیں واحد جمع، واحد جمع، یعنی نیلے کلر میں واحد ہے، گرین کلر میں جو نیچے ہے وہ اس کی جمع ہے۔ پھر دیکھیے ادھر میں وہ نیلے کلر میں کیا ہے یہ واحد ہے، اور گرین کلر میں کیا ہے اس کی جمع ہے۔ جیسے اول اس کی جمع اوائل، آگے دیکھیے شجر اس کی جمع اشجار، علم اس کی جمع اعلام مطلب درد دکھ۔ اس کے بعد استاد اس کی جمع اساتذہ۔ اس کے بعد دیکھیے ادیب اس کی جمع ادبا، عالم علماء، کامل اکمل، مظہر مظاہر، باب اس کی جمع ابواب، برکت اس کی جمع برکات، تحفہ اس کی جمع تحائف، ثمر اس کی جمع اثمار، قسم اس کی جمع آتی اقسام، حرف اس کی جمع حروف، قلم اس کی جمع اقلام، قلب اس کی جمع قلوب، دلیل اس کی جمع آتی ہے دلائل۔ اس کے بعد مرثیہ اس کی جمع آتی ہے مراثی۔ اس کے بعد شے اس کی جمع آتی ہے اشیاء، صالح اس کی جمع آتی ہے صلحاء۔ اس کے بعد موقع اس کی جمع آتی ہے مواقع، یہ مواقع الف لگا لیں، واو کے بعد مس پرنٹ ہو گیا۔ اس کے بعد دیکھیے خادم اس کی جمع آتی ہے خدام۔ اس کے بعد دیکھیے جیسے جسم اس کی جمع آتی ہے اجسام، دفتر کی دفاتر، ذکر کی اذکار، حکم کی احکام، مشہور کی مشاہیر، مسجد کی مساجد، سلطان کی سلاطین، سجدہ کی سجود، شاعر کی شعراء، شجر کی اشجار، ملک کی ممالک، طرف کی اطراف، اسم کی اسما، صفت کی صفات، ضمیر کی جمع ضمائر، علم کی جمع علوم، طفل کی جمع اطفال، جد کی جمع اجداد۔ دیکھیے ایک تو ہوتی ہے جد، ایک ہوتی ہے جد۔ جد و جہد کا تو مطلب ہوتا ہے کہ محنت و مشقت، لیکن ایک ہوتا ہے جد، اس کا مطلب ہوتے ہیں آباء و اجداد، ٹھیک ہے۔
تو جد اس کی جماعت اجداد، نہ کہ جد، جد نہ پڑھیں۔ اسی طرح قید اس کی جماعت قیود، مشغلہ اس کی جماعت مشاغل، اسی طرح مسئلہ اس کی جماعت مسائل، موت اس کی جمع اموات، فعل اس کی جمع افعال، غیر اس کی جمع اغیار، صاحب اس کی جمع صاحبان، شریف اس کی جمع شرفا، حبیب اس کی جمع احبہ، تاجر اس کی جمع تجار، حبیب اس کی جمع پھر احباب۔ دیکھیں ایک حبیب احباب دوست، ایک حبیب احبہ، ٹھیک ہے، تو دونوں الگ الگ ہیں۔ ایک جزو اس کی جماعت اجزاء، ایک دور اس کی جمع ادوار، خدمت اس کی جمع خدمات، نیت اس کی جمع نیات، قاری اس کی جمع قرہ، مضمون اس کی جماعت مضامین، شاہد اس کی جماعت شواہد، صحیح اس کی جمع اصح، قاعدہ اس کی جماعت قواعد، قصیدہ اس کی جماعت قصائد، حادثہ اس کی جماعت حوادث۔ تو اور بھی ہیں بہت ساری، وہ آپ دیکھ لیجئے، موسٹ امپورٹنٹ ہے آپ کے پیپر کے لحاظ سے۔ جیسے مجلس اس کی جماعت مجالس، جلسہ اس کی جماعت جلوس، طالب اس کی جماعت طلاب، عبد اس کی جماعت عباد، عمد اس کی جماعت عماد۔ دیکھیے عمد کا معنی ہوتا ہے ستون، اور عماد یہ اس کی جمع ہے۔ اسی طرح صلاۃ اس کی جماعت صلوات، حاجی اس کی جماعت حجاج، عاشق اس کی جماعت عشاق، طور اس کی جماعت اطوار۔ دیکھیں طور اس کا مطلب ہوتا ہے طریقہ، اس کی جماعت کیا اطوار۔ وزیر اس کی جماعت وزراء، مفعول اس کی جماعت مفاعیل، تکلیف اس کی جمع تکالیف، مسکن اس کی جمع مساکن، مسکین اس کی جمع مساکین، مصدر اس کی جمع مصادر، مقبرہ اس کی جمع مقابر، مغسل اس کی جمع مغاسل، غسل اس کی جمع غسول، غزل اس کی جمع غزالاں۔ تو یہ بیچ میں ہو گیا، یہ جو غزالاں ہیں یہ غزال کی جمع ہے، اور یہ جمع سالم ہے، یہ جمع مکسر میں بائی مسٹیک لکھ دی گئی ہے۔ غریب اس کی جمع غربا، صاحب اس کی جمع صواحب، ملک اس کی جمع ملوک، مال اس کی جمع اموال، سبب اس کی جمع آتی ہے اسباب، جنس اس کی جمع آتی ہے اجناس، جسم اس کی جمع آتی ہے اجسام، فقیر اس کی جمع آتی ہے فقراء، مقصد اس کی جمع آتی ہے مقاصد۔ اور اس کے بعد دیکھیے بہت سارے ہیں، جیسے غرض اس کی جمع آتی ہے اغراض، حد اس کی جمع آتی ہے حدود، اور اسی طرح عمل اس کی جمع آتی ہے اعمال، نور اس کی جمع آتی ہے انوار۔ اسی طرح فوج اس کی جمع ہے افواج، قوم اس کی جمع اقوام، مسلک اس کی جمع آتی ہے مسالک، مذہب اس کی جمع آتی ہے مذاہب، عقیدہ اس کی جمع آتی ہے عقائد، شعر اس کی جمع آتی ہے اشعار، اسی طرح شاعر اس کی شعراء، امرأتن اس کی جمع آتی ہے نساء مطلب عورتیں، قافیہ اس کی جمع آتی ہے قوافی، ردیف اس کی جمع آتی ہے ردائف، عقد اس کی جمع آتی ہے عقود مطلب گانٹھ کے بھی ہوتے ہیں، اور عقد مطلب نکاح کو بھی کہتے ہیں، نفع اس کی جمع آتی ہے منافع، نفس اس کی جمع آتی ہے انفس یا نفوس، دونوں اس کی جمع ہیں، روح اس کی جمع آتی ہے ارواح، قانون اس کی جمع آتی ہے قوانین، نہر اس کی جمع آتی ہے انہار، اسی طرح عزم اس کی جمع آتی ہے عزائم، مطلب اس کی جمع آتی ہے مطالب، خاتون اس کی جمع آتی ہے خواتین، جانب اس کی جمع آتی ہے جوانب، اور طرف اس کی جمع آتی ہے اطراف، مثل اس کی جمع آتی ہے امثال، اسی طرح مرتبہ اس کی جمع آتی ہے مراتب، حکایت اس کی جمع آتی ہے حکایات، اسی طرح رمز اس کی جمع آتی ہے رموز، لطیفہ جیسے بیچ میں ہے ایک وقف اس کی جمع اوقاف، اسی طرح لطیفہ اس کی جمع آتی ہے لطائف، لون اس کی جمع آتی ہے الوان مطلب ہوتا ہے رنگ، فکر اس کی جمع آتی ہے افکار یعنی غور و فکر، فصل اس کی جمع آتی ہے فصول، نبات اس کی جمع آتی ہے نباتات، تلمیذ اس کی جمع آتی ہے تلامذہ مطلب ودیارتھی یعنی اسٹوڈنٹ۔ اسی طرح آگے دیکھیے جیسے جامد اس کی جمع آتی ہے جوامد، سر مطلب کیا ہے راز، اس کی جمع آتی ہے اسرار، اسی طرح اصل اس کی جمع آتی ہے اصول، جاہل اس کی جمع آتی ہے جہال، اسی طرح دیکھیں مطر اس کی جمع آتی ہے امطار مطلب بارش، خصلت اس کی جمع آتی ہے خصائل، اسی طرح اصل اصول، امت اس کی جمع آتی ہے امم، آخر اس کی جمع آتی ہے اواخر، اسی طرح ارذل اس کی جمع آتی ہے اراذل مطلب کیا ہے رذیل لوگ، اسی طرح بصر اس کی جمع آتی ہے ابصار، اسی طرح
کیا ہے بستان، بستان اس کی جماعت ہے بساتین، مطلب ہوتا ہے باغ. تاریخ اس کی جماعت ہے تواریخ. تجویز اس کی جماعت ہے تجاویز. اسی طرح حقیقت اس کی جماعت ہے حقائق. تصنیف اس کی جماعت ہے تصنیفات یا تصانیف بھی صحیح ہے. تقریر اس کی جماعت ہے کیا تقاریر. آیت اس کی جماعت ہے آیات. اکبر اس کی جماعت ہے اکابر. امر اس کی جماعت ہے اوامر. جید اس کی جماعت ہے اجیاد. حافظ اس کی جماعت ہے حفاظ. حس اس کی جماعت ہے حواس. دہر اس کی جماعت ہے دہور، مطلب ہوتا ہے زمانہ. دین اس کی جماعت ہے ادیان. دفینہ اس کی جماعت ہے دفائن. رب اس کی جماعت ہے ارباب. رائے اس کی جماعت ہے آرا، یعنی مختلف جو رائے ہوتی ہیں لوگوں کی. رسول اس کی جماعت ہے رسل. ریح اس کی جماعت ہے ریاح، مطلب ہوا. زوج اس کی جماعت ہے ازواج. سلف اس کی جماعت ہے اسلاف. شر اس کی جماعت ہے شرور. صنف اس کی جماعت ہے اصناف، یعنی قسمیں، جیسے قسم کی جماعت ہے اقسام. صورت اس کی جماعت ہے سور. سور یہ سواد کے ساتھ ہے اور اس کے معنی کیا ہے بہت ساری صورتیں شکلیں. صوم اس کی جماعت ہے سیام، مطلب روزے. سفر اس کی جماعت ہے اسفار. عندلیب اس کی جماعت ہے انادیل. دیکھیے یہ خلاف الفاظ ہے، عندلیب اور انادیل الفاظ کا فرق ہے. اسی طرح عنصر اس کی جماعت ہے عناصر. عیب اس کی جماعت ہے عیوب. اسی طرح غنیمت اس کی جماعت ہے غنائم. اور غم اس کی جماعت ہے غموم. غلط اس کی جماعت ہے اغلاط. فیض اس کی جماعت ہے فیوز. اور قنزیل اس کی جماعت ہے قنادیل. قندیل کی جمع کیا آتی ہے قنادیل. اسی طرح قرینہ اس کی جماعت ہے قرائن. اسی طرح وفد اس کی جماعت ہے وفود. نعمت اس کی جماعت ہے نعم. اقرب اس کی جماعت ہے اقارب. ترجمہ اس کی جماعت ہے تراجم. اور تقصیر اس کی جماعت ہے تقاصیر. خزانہ اس کی جماعت ہے خزائن. ذخیرہ اس کی جماعت ہے ذخائر. ذہن اس کی جماعت ہے اذہان. روضہ اس کی جماعت ہے ریاض. شک اس کی جماعت ہے شکوک. طالب اس کی جماعت ہے طلبہ یا طلاب. اسی طرح صبح اس کی جماعت ہے صبح. تو یہ آپ کے لیے بہت ساری جمعیں جو موسٹ امپورٹنٹ ہیں اور ان سے ایگزام میں کیا ہے بہت سارے سوالات آپ سے پوچھے جا سکتے ہیں واحد جمع کے، چونکہ تقریباً آپ کے 8 سے 10 سوالات واحد جمع سے پوچھے جائیں گے، اس لیے آپ ان کو بغور پڑھیں، بغور یاد کریں اور آپ ان کو ریوائز بھی کریں تاکہ آپ کے کیا ہے کمپلیٹ میں سے کمپلیٹ نمبر آئیں. امید ہے آپ کو یہ بہترین انداز میں سمجھ میں آئے ہوں گی، چونکہ ہم نے آپ کے لیے بہت ساری جمعیں اکٹھے کی ہیں، ایکترت کی ہیں، جمع کی ہیں، یکجا کی ہیں تاکہ آپ ان کو کہے یاد کر سکیں اور اپنے اعلیٰ نمبرات امتحان میں حاصل کر سکیں تاکہ وہ آپ کی کامیابی میں آپ کے لیے کیا سرخ روئی کا درجہ بنے، سرخ روئی کا سبب بنے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.